मेरा नाम राशिद है और जेहलम के करीबी इलाके से ताल्लुक़ है। उम्र इस वक्त 23 साल है। एक मतवस्त ज़मींदार घराने से ताल्लुक़ है। यही वजह है कि एक मज़बूत शेड्यूल जिस्म का मालिक हूँ और 6 फुट के करीब कद है। रंगत भी निखरी हुई साफ़ है, यानी कि एक वजीहा खूबसूरत इंसान में जो खूबियाँ होती हैं वो सब मुझ में मौजूद हैं। आज से कोई 6 बरस पहले की बात है कि मेरी अभी नई नई शादी हुई थी कि मेरी बीवी के खालू का इंतकाल हो गया, तो मुझे और मेरी बीवी को मातमदारी के लिए दूसरे गांव जाना पड़ा। दिसंबर की सख्त सर्दी के दिन थे और उन दिनों धुंध भी बहुत पड़ रही थी। शाम का वक़्त था जब हम वहां पहुंचे। मैयत घर में ही रखी थी। मर्दों के बैठने का एक तरफ इंतज़ाम था, जबकि तमाम औरतें मैयत के गिर्द ही इकट्ठी थी जो कि बैन किए जा रही थी। तमाम माहौल वैसा ही था जैसे एक आम मैयत वाले घर का होता है। मैं भी एक तरफ चटाई पर आलती पालती मारे बैठा था कि इतने में एक छोटा सा बच्चा आया और मेरे कान में सरगोशी करते हुए कहा कि आपको अगर खाना खाना है तो मेरे साथ चले। भूख ज़ोरों की लगी हुई थी। मैं उठ के साथ हो लिया। पड़ोस के ही घर में खाने का इंतज़ाम किया गया था। खाना खा चुकने के बाद मैं वापस आया तो देखा मेरी बीवी मुझे तलाश कर रही थी। मैंने जाकर उससे पूछा तो उसने कहा सर्दी बहुत ज़्यादा है और रात भी बहुत लंबी है, आप मेरे साथ आएं, मैं कहीं आपको चारपाई लगा देती हूँ, आप थोड़ा आराम कर लें। मैंने पहले तो उसे मना कर दिया कि ऐसा करना मुनासिब नहीं। फिर ये सोचकर आखिर कब तक जाग सकूँगा, मैं उसके साथ हो लिया। हम जिस कमरे में भी जा रहे थे सब के सब सोने वालों से भरे हुए थे। आखिर हम सब से आखिर वाले एक कमरे में पहुंचे तो देखा वहां भी एक छोटी सी चारपाई पर 3-4 बच्चे पड़े सो रहे थे। वहां किसी और चारपाई के रखने की गुंजाइश ही ना थी, क्योंकि वो एक छोटा सा कमरा था जिसे देहातों में अक्सर लोग स्टोर रूम या फिर संदूक वगैरह रखने के लिए इस्तेमाल करते थे। यहाँ भी संदूक वगैरह ही पड़े हुए थे। मैंने अपनी बीवी से कहा कि मैं इन बच्चों के साथ ही सिमट कर सो जाता हूँ। मेरी बीवी ने कहा आप इधर ही ठहरें, अगर कहीं और जगह ना मिली तो फिर इधर ही सो लेना। ये कहकर वो दूसरी जगह ढूंढने चली गई, जबकि मैंने जूते वगैरह उतार के बच्चों के साथ ही लिहाफ के अंदर हो लिया। थोड़ी ही देर में मेरी बीवी बताने आई कि और कोई जगह नहीं, इधर ही गुजारा करना पड़ेगा। मैंने उसे बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा और कहा सबको सुलाती रहोगी, खुद का सोने का इरादा नहीं है क्या? हाँ, मैं भी देखती हूँ कहाँ जगह मिलती है, उसने बाजू छुड़ाते हुए कहा। तो मैंने उसे अपनी तरफ खींचते हुए होंठों पर बोसा देकर कहा जाने मन इधर ही सो जाना, दिल कुशादा होना चाहिए, जगह बहुत है। उसने भी मेरे बोसे का भरपूर अंदाज से जवाब देते हुए कहा हाँ आप फिक्र ना करें, इधर ही आ जाऊंगी, लेकिन थोड़ा काम निपटा लूँ। साथ ही कान में सरगोशी करते हुए कहा कि होश करें, दरवाजे के करीब ही साइमा भी खड़ी है। मैंने दरवाजे की तरफ देखा तो साइमा दरवाजे में ही खड़ी मुस्कुरा रही थी। मैं थोड़ा सा शर्मिंदा हुआ और लिहाफ को फ़ौरन मुंह पर डाल दिया। साइमा मेरी बीवी की दूसरी खाला की बेटी है। 15 साल उम्र है, लेकिन जिस्म की बनावट और कद काठ से 20 साल की लगती है। साफ शफाफ रंगत, बड़ी बड़ी आंखें, सच में कुदरत का शाहकार। उसकी तमाम कज़न्स में सबसे ज़्यादा मेरी बीवी से बनती थी और मेरी बीवी उसकी मोस्ट फेवरेट पर्सनैलिटी हैं। इसलिए उसे जब कभी कहीं भी मौका मिलता मेरी बीवी से ही चिमटी रहती थी और आज भी वो मेरी बीवी के साथ साथ थी। मैंने लिहाफ ऊपर ओढ़ा तो गर्म लिहाफ ने बहुत आराम दिया। कुछ ही देर में मुझे नींद ने आ लिया। अभी थोड़ी ही देर गुजरी होगी कि मेरी आंख खुल गई। मेरी बीवी मुझे धक्का देकर बिस्तर में घुसने की कोशिश कर रही थी। धक्के क्यों दे रही हो, आराम से घुस आओ, मैंने थोड़ा गुस्से सा दिखाने के अंदाज में उसे कहा। थोड़ा सिमट लें, मैं अकेली नहीं हूँ, साइमा भी मेरे साथ है। मेरी बीवी ने गर्दन से पीछे की तरफ इशारा करते हुए कहा क्या साइमा तुम्हारे साथ है? अभी नहीं, भगाओ इस चुड़ैल को, ये यहाँ नहीं सो सकती। वैसे भी यहाँ इतनी जगह कहाँ है, पहले से ही 4 बच्चे पड़े हुए हैं और ऊपर से हम दोनों, यहाँ कोई जगह नहीं है इसके लिए। उसे कहो कहीं और जाकर जगह ढूंढे। मैं सच में नाराज़ होते हुए कहा। मेरी बीवी ने फ़ौरन कहा अच्छा आप नाराज़ ना हो, मैं इसका कुछ और इंतज़ाम करती हूँ। लेकिन वो चुड़ैल छलांग लगाकर चारपाई के ऊपर आ गई और बोली दिल कुशादा होना चाहिए, जगह बहुत है।
کچھ دیر پہلے ہی یہی کہا تھا نا اپنے بھائی جان، اور ساتھ ہی اس نے لحاف مجھ سے کھینچ کر اندر گھس آئی۔ میں نے کچھ کہنا چاہا لیکن میری بیوی نے میرے منہ پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، پلیز کچھ مت کہیے، بس گزارا کرنا ہے، ایک ہی رات کی بات ہے، ویسے بھی ہم کوئی ولیمہ اٹینڈ کرنے نہیں آئے، ماتمداری کے لیے آئے ہیں، کچھ مشکل تو برداشت کرنی ہوگی۔ اب اس وقت تک سائمہ میرے بالکل چھوٹی بہن کی ہی طرح تھی، میرے وہم و گمان میں بھی کبھی اس کے بارے میں کوئی برا خیال نہیں آیا تھا، وہ میرے لیے ایک چھوٹی بچی ہی کی طرح سی تھی۔ اس لیے میں بھی خاموش ہو گیا، پر بیوی سے اتنا کہا کہ ان چھوٹے بچوں کو تو یہاں سے اٹھا کر ان کی ماؤں کے پاس پھینک آؤ۔ بچوں کو ان کی ماؤں کے ساتھ سلانے کے بعد میری بیوی بھی آ کے ادھر ہمارے ساتھ ہی لیٹ گئی۔ رات کافی بیت چکی تھی اور سردی بھی بہت تھی، اس لیے لحاف میں گھستے ہی سب کو نیند نے لے لیا۔ ہماری پوزیشن کچھ یوں تھی کہ میں داہنی کروٹ پر اپنی بیوی کی طرف منہ کر کے لیٹا ہوا تھا اور میری بیوی کا منہ میری طرف تھا، جبکہ سائمہ میری بیوی کے اس کی طرف پیٹھ کے بل سیدھی لیٹی ہوئی تھی۔ یہ کوئی پہلا موقع نہیں تھا جب سائمہ میرے اتنے قریب لیٹی ہو، بلکہ کئی دفعہ پہلے بھی ایسا ہو چکا تھا کہ وہ اور دوسرے بچوں کے ساتھ میرے پاس لیٹی ہو یا بیٹھی ہو، لیکن وہ سب تو زیادہ دیر کے لیے نہیں تھا، اور ویسے بھی میرا اس کے بارے میں دماغ کبھی برا نہ ہوا تھا۔ آج بھی وہ ہمارے ساتھ سونے کے لیے لیٹ گئی تھی۔ ابھی سوئے ہوئے کوئی گھنٹہ ڈیڑھ گزرا ہوا گا کہ میری آنکھ کھل گئی۔ میرا دایاں ہاتھ اس کے سر کے نیچے سے ہوتا ہوا اس کی کمر پر تھا، اس کے ہونٹ میرے ہونٹوں سے تقریباً جڑے ہوئے تھے۔ اسی قرب کی وجہ سے شاید میری سانسیں بھی بہت بے ترتیب ہو رہی تھیں۔ اگرچہ سونے سے پہلے اس کے بارے میں نہ سوچا تھا، کچھ خیال نہ کیا تھا، لیکن ایسی حالت میں جب آنکھ کھلی تو خود پر قابو بہت مشکل ہو رہا تھا۔ میں نے تو جیسے بیوی کو اپنی باہوں میں دبوچ ہی لیا، سر کو تھوڑا سا جھکا کر اپنے ہونٹ اس کے ہونٹوں سے لگا دیے۔ میں سب کچھ بھول بھال کر بس اس کو ٹھنڈا کرنا چاہتا تھا۔ جب میرے ہاتھوں کی حرکت بڑھی اور پہلے سے زیادہ زور سے کی تو میری بیوی کی بھی آنکھ کھل گئی۔ اس نے میرے ہاتھوں کو پکڑتے ہوئے مجھے خود سے دور ہٹانے کی کوشش کی، لیکن کیا کرتی، جگہ ہی زیادہ نہ تھی کہ میں پیچھے ہٹتا۔ اس نے انتہائی سرگوشی میں مجھے سمجھانے کی کوشش کی کہ میں جو کچھ کرنا چاہ رہا ہوں اس سے باز رہوں، لیکن میں تو جیسے آگ میں جھلس رہا تھا اور اس آگ کو ہر حال میں ٹھنڈا کرنا چاہتا تھا۔ بیوی کے بار بار منع کرنے کے باوجود میرے ہاتھ رک نہیں رہے تھے۔ میری بیوی کا جسم بھی کچھ ڈھیلا پڑنے لگا، اگرچہ وہ مجھے کوئی رسپانس نہیں کر رہی تھی، مگر میں سمجھ گیا کہ آگ اس طرف بھی لگی ہوئی ہے، لیکن ضبط اور صبر انتہا کی ہے۔ وہ اپنے کسی ایکٹ سے یہ نہیں لگنے دے رہی تھی کہ اس کی حالت بھی خراب ہوئی ہے۔ میں نے جب دیکھا کہ اس کی حالت بھی اپنے جیسی کر لی ہے تو میں نے اس کی شلوار کو نیچے کرنے کی کوشش کی تو اس نے فوراً میرے ہاتھ کو پکڑ لیا اور انتہائی منت کرتے ہوئے سرگوشی سے کہا، خدا کے لیے باز آ جائیں، یہ نہ تو جگہ مناسب ہے اور نہ ہی موقع مناسب ہے، کل گھر چل کے جتنا جی میں آئے کر لیجئے گا۔ میں نے نہ پہلے کبھی منع کیا ہے اور نہ کبھی آئندہ منع کروں گی، پر خدا کے لیے آج اس وقت خود کو کنٹرول کر لے۔ میں نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا تو مجھے اس کی آنکھوں سے نکلتے آنسو صاف نظر آ رہے تھے۔ مجھے ماحول کی نازکی کا ادراک ہوا، یا پھر اس کے معصوم التجاؤں کا اثر، یا پھر اس کے خاموشی سے بہتے ہوئے آنسوؤں کا اثر۔ میں لحاف سے نکل کر جمپ مار کر چارپائی سے اترا اور دروازہ کھول کے کمرے سے باہر نکل گیا۔ میرا خیال تھا کہ میں تھوڑی دیر باہر ٹھنڈی ہوا میں رہوں گا تو شاید اندر لگی آگ کو قابو کر سکوں۔ میں نے خیال ہٹانے کے لیے کچھ آگے پیچھے کی چیزوں کو سوچنا شروع کر دیا۔ میں کافی دیر باہر بس ایک قمیض میں ہی یوں ہی بیٹھا رہا، لیکن مجھے سردی کا ذرا بھی احساس نہیں ہو رہا تھا۔ آگ تھی کہ بجھنے کو نہیں آ رہی تھی۔ میں یوں ہی سر جھکائے بیٹھا تھا کہ اچانک میرے کندھے پر مجھے کسی کا ہاتھ کا لمس محسوس ہوا۔ میں ویسے ہی سر جھکائے بیٹھا رہا، لیکن اچانک جو آواز میری سماعتوں سے ٹکرائی، اس آواز نے مجھے چونکا دیا، کیونکہ یہ سائمہ کی آواز تھی جو مجھ سے کہہ رہی تھی، میں ایسے سردی میں یہاں کیوں بیٹھا ہوا ہوں؟ میں نے سر گھما کر حیرانی سے اس کی طرف دیکھا اور منہ سے کچھ نہیں بولا۔ وہ میرے سامنے آ کر پھر بولی، کیا بات ہے بھائی جان، آپ کچھ پریشان دکھائی دے رہے ہیں؟ نہیں، کچھ بھی تو نہیں، میں نے تھوڑے روکھے انداز سے اسے جواب دیا۔ کچھ تو ہے بھائی جان جو آپ اس طرح سردی میں یوں بیٹھے ہوئے ہیں۔
वो अपना बाजू मेरी गर्दन के गिर्द डालकर मेरे करीब बैठते हुए बोली। उसका कुर्ब मुझे झुलसाए दे रहा था। कहा ना कुछ भी नहीं, जाओ अंदर जाकर आराम से सो जाओ, यहाँ सर्दी बहुत है और तुम बीमार पड़ जाओगी। मैंने उसे रूखी अंदाज से तकरीबन डांटते हुए कहा, नहीं लगती मुझे सर्दी और ना मैं जाऊंगी जब तक आप बताते नहीं कि बिस्तर छोड़कर आप यहाँ सर्दी में। वो मेरे साथ मजीद चिपकते हुए किसी ढीठ बच्चे की तरह जिद करने के अंदाज में बोली। मैंने भी उसका हाथ झटकते हुए मजीद गुस्से से कहा कि जो कह दिया कुछ भी नहीं हुआ मुझे, अब जाओ, मेरा दिमाग ख़राब नहीं करो। उसका इतना करीब होना मेरे जिस्म को मज़ीद झुलसाए दे रहा था। उसका मुंह मेरे मुंह के इंतहाई करीब था। उसकी सांसें मेरी सांसों से टकरा रही थी। उसके सीने का दबाव मुझे अपनी कमर पर महसूस हो रहा था। मेरे जिस्म जो पहले से दहक रहा था उसने अलाव की शक्ल अख्तियार कर ली, लेकिन मैं फिर भी खुद को कंट्रोल किए हुए था, जबकि साइमा किसी शैतान की तरह मेरे असाब पर हावी हो रही थी। मेरे सब्र के इस इम्तिहान में सरखुरू रहना चाहता था, लेकिन सब्र की इस दीवार को उस वक्त ज़ोर का धक्का लगा जब साइमा ने मेरे गुस्से के जवाब में मेरे गाल को चूमते हुए कहा, भाई आप मेरे साथ गुस्सा ना करें बल्कि अपनी प्रॉब्लम बताएं, हो सकता है मैं आपकी कुछ मदद कर सकूं। उसके ये अल्फाज इतने प्यार से कहे गए थे कि मेरी आंख से आंसू बह निकले। मैं मुंह से कुछ भी नहीं बोला, बस गर्दन झुकाए ज़मीन की तरफ देखे जा रहा था। बताएं ना भाईजान, आप इतने परेशान क्यों हैं? एक बार फिर उसने उसी प्यार के साथ मेरे चेहरे को अपने हाथ से ऊपर उठाते हुए पूछा, और उसी वक्त उसे मेरे बहते आंसुओं का भी एहसास हुआ। तो आप रो भी रहे हैं? इतने बड़े हो गए हैं आप और हरकतें बच्चों जैसी। लगता है कोई बड़ा मसला दरपेश है जो ये हालत हो रही है। आप ये ड्रामाबाजी बंद करें और अच्छे बच्चों की तरह सब कुछ साफ साफ बता दें, वरना कसम से मैं भी आपसे फिर कभी बात नहीं करूँगी अगर आज आपने अपने दिल की बात नहीं बताई तो। वो मुसलसल बोले जा रही थी और मैं अजीब कश्मकश में डूबा सिर्फ उसे ही सुने जा रहा था। ये सोच मुझे पागल किए जा रही थी कि इस बेवकूफ़ लड़की से कैसे पीछा छुड़ाऊं, उसको कैसे बताऊं कि मेरी इस हालत की वजह क्या है और इसका इलाज कैसे मुमकिन है। मैं इन्हीं सोचों में गर्क था कि उसकी आवाज़ एक बार फिर मेरी समातों से टकराई। अच्छा तो फिर आप नहीं बताएंगे? आपका फ़ैसला अटल है ना? अच्छा है, लेकिन ये याद रखिएगा कि मैं भी फिर आपसे कभी भी बात नहीं करूँगी। साइमा ये कहते उठी थी तो मैंने सर उठाकर उसकी तरफ देखा तो वो मेरी तरफ ही देख रही थी। मैंने उसे कलाई से पकड़कर फिर अपने करीब बिठा लिया। वो बड़े तजस्सुस से मेरे चेहरे की तरफ देखे जा रही थी। देखो, ये बात ऐसी है कि मैं तुमसे नहीं कह सकता। आखिर में मेरी ज़ुबान से कुछ अल्फाज अदा हो ही गए। आखिर क्यों? साइमा ने मेरी बात ख़त्म होने ही ना दी और क्यों का सवाल फिर बीच में ले आई। भाई आप मुझे अपनी दोस्त समझे या फिर किसी भी रिश्ते की हैसियत से अपने दिल की बात कह दें। मैं उसके चेहरे पर नज़र जमाए उसे ही टिकटिकी बांधे देखे जा रहा था। दिमाग में खिचड़ी पक रही थी कि इसे बोल दूं या खामोश रहूं। अचानक मैंने उसका हाथ पकड़कर चेक किया। मेरे इस गैर फितरी और गैर इरादी अमल पर उसे एक शदीद झटका लगा। एक ज़ोरदार झटके से उसने अपना हाथ पीछे खींच लिया और उसके मुंह से सिर्फ इतना ही निकला, भाईजान। मैंने उसके चेहरे पर नज़र जमाए उसे कहा, तुम बाजिद थी ना कि मैं अपनी प्रॉब्लम तुमसे शेयर करूं, यही है मेरी प्रॉब्लम। साइमा बुत बनी खड़ी थी। शायद उसे मेरी इस हरकत की मुझसे बिल्कुल भी तवक्को नहीं थी। मैं खुद हैरान था कि मैंने ऐसे कैसे कर दिया। मैं इसीलिए तुमको नहीं बता रहा था। जानता था कि ये बात तुमसे कहने वाली नहीं, लेकिन क्या करता, तुम्हारा इसरार और ज़िद्द इतनी बढ़ गई थी कि मैं अपना बाजू उसकी कमर के गिर्द डाल कर अपने करीब करते हुए कहा। वो अभी तक साकत थी। मेरा दायां हाथ अब उसकी कमर पर था, जबकि बाएं हाथ से मैं उसका एक हाथ पकड़े हुए था। साइमा अब कुछ नहीं बोल पा रही थी, जबकि मेरी ज़ुबान अब चल पड़ी थी। मैं उसे अपनी इस हालत की वजह बता रहा था और साथ ही एक हाथ से उसकी कमर पर फेरे जा रहा था, जबकि दूसरे हाथ से बदस्तूर उसका हाथ पकड़े हुए था। मैंने कहा, साइमा, मैं तो अपनी ही आग में जल रहा हूँ और ये आग मुझे झुलसाए जा रही है और मुमकिन है कि मैं इसी आग से जलकर मर जाऊँ। साइमा सकते की इसी हालत में थी, जबकि मैं अब अपने मन की प्यास बुझाने का इरादा कर चुका था। साइमा ने दोबारा हाथ खींचने की कोशिश की, लेकिन इस बार मैं उसके हाथ को मजबूती से पकड़े हुए था। उसने मुट्ठी बंद कर ली। साथ ही मैंने दूसरे हाथ से उसकी कमर से खींचकर अपने सीने से लगा लिया। वो थोड़ा कसमसाई, लेकिन मैंने उसे
دونوں بازوؤں میں بھینچ لیا۔ سائمہ اب مکمل میرے بازوؤں کے حصار میں تھی۔ میں نے خود کھڑے ہوتے ہوئے اسے بھی اوپر اٹھا لیا۔ میں اسے اور اس پوزیشن میں لے آیا کہ اس کا سینہ میرے سینے سے چپک گیا۔ بھائی جان پلیز مت کریں ایسا، مجھے جانے دے۔ آخر خوف زدہ سائمہ کی ڈری ہوئی آواز نکل ہی گئی۔ دیکھو سائمہ، تم نے خود ہی تو کہا تھا کہ کسی بھی رشتے کی حیثیت سے اپنے دل کی بات کہہ دو۔ تم ہی تو مجھے مجبور کر رہی تھی۔ یہ کہتے ہوئے میں نے اپنے ہونٹ سائمہ کے ہونٹوں پر رکھ دیے۔ میری حالت اب شاید کسی بھوکے درندے کی سی تھی۔ میں بے تحاشا سائمہ کو چومنے اور چاٹنے لگا، ساتھ ہی میرے ہاتھ بھی اس کے جسم پر ہر جگہ گھوم رہے تھے۔ سائمہ کی منمناہٹ مجھے سنائی دے رہی تھی، لیکن کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کہہ رہی ہے۔ اس کے بہتے آنسو میں دیکھ رہا تھا، لیکن اس وقت ان بہتے آنسوؤں کی میری نظر میں کچھ اوقات نہیں تھی۔ وہ شاید اپنے ہاتھوں سے مجھے روکنے کی بھی کوشش کر رہی تھی، لیکن وہ اتنی زور آور نہیں تھی کہ مجھے روک پاتی۔ پھر تھوڑی دیر میں اس کی مزاحمت دم توڑ گئی۔ مجھے لگا کہ اس کے ہونٹ اب میرے ہونٹوں کے تعاقب میں ہیں۔ اس کی ٹانگیں جو اس نے کینچی کی طرح بند کی ہوئی تھیں وہ بھی کھل گئی، جیسے وہ اب کچھ چاہ رہی ہو۔ اس کے ہاتھ جو مجھے پیچھے ہٹانا چاہ رہے تھے اب میری کمر کا مساج کر رہے تھے۔ سائمہ لاشعوری طور پر اس عمل کا حصہ بن چکی تھی اور وہ اب اس سے مزہ لے رہی تھی۔ وہ میرے ہر عمل کا بھرپور جواب دینے لگی۔ سائمہ پوری طرح سے گرم ہو چکی تھی، جس سے میرا لطف اور جنون بھی دگنا ہو گیا تھا۔ ہم کوئی بات نہیں کر رہے تھے، بس زبانیں لڑائے جا رہے تھے اور اپنے ہاتھوں سے ایک دوسرے کے جسموں کی پیمائش کر رہے تھے۔ سائمہ کا جسم اتنا نرم اور ملائم تھا کہ میرے جی چاہ رہا تھا کہ اس کے بدن پر اپنے دانت گاڑ دوں۔ مجھے میری سانسیں رکتی ہوئی محسوس ہوئی تھیں۔ میں نے چومنے کا عمل سائمہ کے ہونٹوں سے ہوتے ہوئے اس کے کان کے گردن تک بڑھا دیا اور ساتھ ہی اپنے ہاتھوں سے اس کی شلوار کو نیچے کر دیا۔ میں خود کو ہوا میں اڑتا محسوس کرنے لگا، جس طرح سے سائمہ مستی میں بے خود ہو چکی تھی اور جس طرح سے وہ میرا ساتھ دے رہی تھی۔ اس سے میں بخوبی اندازہ کر سکتا تھا کہ وہ بھی اتنا ہی مزہ لے رہی ہے کہ جتنا میں۔ اب میں زیادہ وقت گنوانا نہیں چاہتا تھا۔ سائمہ روتے ہوئے منتیں کرنے لگی، لیکن میں نے اپنا کام جاری رکھا۔ میں اس کی ہر منت سماجت کو نظر انداز کرتے ہوئے سائمہ سسک رہی تھی اور اس کی التجائیں بھی مسلسل جاری تھیں۔ میں بھی عجیب جنونی حالت میں تھا۔ مجھے اس کا اس طرح سسکنا اچھا لگ رہا تھا۔ ہم دونوں اب ان لمحات سے پوری طرح لطف اندوز ہو رہے تھے۔ میں نے سائمہ کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے پوچھا، اب زیادہ درد تو نہیں ہو رہی نا؟ وہ میرے ساتھ چپک کر بولی، ہو تو رہی ہے لیکن مزہ بہت آ رہا ہے۔ اس نے اب میری گردن کو دونوں بازوؤں میں دبوچ لیا تھا۔ سائمہ کے منہ سے نکلنے والی